शैतान से किसी के ताल्लुकात तो नहीं ना है। मैं अगर उसके बारे में कुछ बोलूंगा तो किसी को हार्टेड तो नहीं होगा। अगर हुआ तो इसका मतलब अंडरग्राउंड ताल्लुक है। आई एम टॉकिंग अबाउट दैट डेविल हु इज रिजेक्टेड बाय अल्लाह अलमाइटी एंड गेट आउट फ्रॉम पैराडाइज गो इन हेल डिक्लेयर्ड काफिर अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन। काना मिनल काफिरीन खुद अल्लाह ने काफिर कहा है। काफिर को काफिर तो अल्लाह भी कहता है तवज्जो नहीं कर रहे हैं, जुमले पर तवज्जो कहिए। काफिर को काफिर अल्लाह भी कहता है, तुम हमें क्यों रोक रहे हो? हम क्यों ना कहें? अच्छा अल्लाह ताला कहता भी है, कहलवाता भी है। अल्लाह ताला काफिर को काफिर कहता भी है और कहलवाता भी है, और दोनों कुरान में है। कहा भी है कुरान में, कहलवाया भी है कुरान में। कहा है काना मिनल काफिरीन, कहा काना मिनल काफिरीन, और कहलवाया कुल या अय्युहल काफिरून। ए महबूब तुम भी कहो। तो अल्लाह कहे, रसूलुल्लाह कहे और मुल्ला रोके, तो हम अल्लाह की माने कि मुल्ला की? अब तो फैसला बहुत साफ है कि जो लोग कहे काफिर को काफिर ना कहो, आगे चल के मुसलमान हो गया तब। काफिर को काफिर ना कहो, आगे चल के मुसलमान हो गया तब। तो कहा मौलवी साहब फिर तो गड़बड़ है, फिर मुसलमान को मुसलमान ना कहो, आगे चल के काफिर हो गया तब। आगे तो कोई कुछ भी हो सकता। एक बच्चा 10 साल का 5 साल की लड़की के बारे में मैंने पूछा तेरी कौन है? चुप। तेरा रिश्ता? हाँ साहब रिश्ता है। क्या रिश्ता है? चुप। रिलेशन? चुप। कोई सगा संबंध? चुप। मैंने घुमा के पूछा अच्छा ये लड़की का बाप तेरा कौन है? बोलो तो मामू है। तो कहता क्यों नहीं कि मेरी मामू साथ बहन है? हुई ना बहन? हाँ बहन कैसे बोलूं? आगे चल के बीवी हो गई तब? आगे चल के हो तो सकती है। तो क्या अभी से एडवांस बुकिंग? इस्लाम तो कहता है जो जिस वक्त जैसा हो उसको वैसा बोलो, जब बदल जाएगा तो हमारी बोली भी बदल जाएगी। जो जिस वक्त जैसा होगा। बोल साहब तुम भी तौबा कर लो, हम तुम्हें अपना भाई कहेंगे। तौबा भी ना करो और कहने भी ना दो। इंटेलेक्चुअल्स की तवज्जो चाहूंगा फॉर ए मूवमेंट। उलमा की तवज्जो। काफिर को काफिर ना कहो, यही तो फतवा है ना उनका। मैं कहता हूं कि उन्होंने खुद काफिर कहा है। एनालिसिस करो, सेंटेंस तो वही है ना। एनालिसिस, काफिर को काफिर ना कहो, यही तो कहते हैं ना। काफिर को डिक्लेयर कर दिया उसे काफिर, कह दिया उसे काफिर। कह रहे हैं कि काफिर को जब तुमने काफिर एडमिट कर लिया तो आगे क्यों कहते हो काफिर ना कहो? और नहीं कहना काफिर को। ही एडमिटेड काफिर, ही डिक्लेयर्ड काफिर। काफिर को यू हैव डिक्लेयर्ड दैट ही इज ए काफिर, फिर किस मुंह से मना करते हो ना कहो? फैक्ट क्या है? इस्लामी फतवा यह है मुसलमान को काफिर ना कहो। इस्लामी फतवा यह था, इस्लामिक रूलिंग यह है कि मुसलमान को काफिर ना कहो। यह फैक्ट है, यह राइट है। भाई इन लोगों ने क्या किया, काफिरों को बड़ी तकलीफ हुई तो मुसलमान को नहीं कहेंगे, हम लोग तो मुसलमान है नहीं तो हमें तो कह डालेंगे। तो काफिरों ने मीटिंग किया, बहुत बड़ा इज्तिमा किया, उनका लाइन मार दो, मुसलमान को काफिर ना कहो, कट करो मुसलमान, लगा दो काफिर को काफिर ना कहो। मुसलमान काट कर काफिर लगा दिया। यह है जमात का प्रोग्राम, मुसलमान काट के काफिर लगाना। काफिर को काफिर ना कहो। आप साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आके देख लीजिए,
ایک چور کی یہی تمنا ہوتی ہے کہ دنیا چور کو چور نہ کہے. توجہ چاہوں گا. ایک ڈاکو کی یہی ڈیزائر ہے کہ دنیا ڈاکو کو ڈاکو نہ کہے. ایک بلیک مارکیٹر یہی چاہے گا کہ لوگ بلیک مارکیٹر کو بلیک مارکیٹر نہ کہیں. ایک ریپ کرنے والے کی یہی خواہش ہوگی کہ لوگ ریپ کرنے والے کو ریپ کرنے والا نہ کہے. اور ایک اندھے کی بھی یہی اچھا ہوتی ہے کہ اندھا کو اندھا نہ کہو, لنگڑے کو لنگڑا نہ کہو, لولے کو لولا نہ کہو. تو کافر کی بھی تو یہی خواہش ہوگی لوگ کافر کو کافر نہ کہیں. تو اللہ نے اس سے کہا یو کانا من الکافرین, کافروں میں ہو گیا, نکال دیا گیا, وکٹ گر گئے. اس کی دنیا گئی, اس کی عاقبت بھی گئی, آخرت بھی گئی. جب مسلمانوں نے دیکھا ارے باپ رے باپ, فرشتوں کا پڑھانے والا کافر, تب پڑھانے والوں کو یہ ہم چیک کرنے لگے. اب ہر پڑھانے والے کو نہیں مانیں گے. توجہ چاہوں گا, کہاں ہیں آپ لوگ؟ جب ایک پڑھانے والا ہم نے دیکھا یار یہ تو فرشتوں کو پڑھاتا تھا اور کافر ہو گیا, یہ بچوں کے پڑھانے والے, پتہ نہیں کب کافر ہو جائے. کھلے میں پڑھانے والا, کھلے میں, توجہ چاہوں گا, کھلے میں فرشتوں کو کھلے میں پڑھاتا تھا, اوپن ایئر پڑھانے والا. تو یہ بند دارالعلوم والے, جس کا دارالعلوم ہی بند ہو, خدا جانے اس میں کیا بند ہو, کچھ اچھا بھی نہ بند ہو, ان کا کیا حال ہوگا؟ اب جب ہم نے یہ سمجھا کہ ایک عبادت کرنے والا بھی کافر ہو سکتا ہے تو ہر عبادت کرنے والے کو ہم چیک کرنے لگے. جب ایک کلمہ پڑھنے والا بھی کافر ہو سکتا ہے تو ہم ہر کلمہ پڑھنے والے کو چیک کرنے لگے. جب ہر ٹیچر, جب ایک ٹیچر, فرشتوں کا ٹیچر آف اینجلس بھی کافر ہو سکتا ہے تو ٹیچر آف چلڈرن کو بھی ہم چیک کرنے لگے. اسی لیے ہم عربی پڑھنے کے لیے کبھی ابو جہل سے نہیں پڑھیں گے, ابو لہب سے نہیں پڑھیں گے, ابو بکر سے پڑھیں گے, صدیق اکبر سے پڑھیں گے, فاروق اعظم سے پڑھیں گے, عثمان غنی سے پڑھیں گے, علی مرتضیٰ سے پوچھیں گے. ہمیں جب خود رسول کے گھر جانا ہوگا تو ہم یزید کا دامن نہیں پکڑیں گے, ہم حسین کا دامن پکڑیں گے, ہم مامون کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے, امام احمد بن حنبل کا ہاتھ پکڑیں گے, ہم اکبر کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے, مجدد الفسانی کا ہاتھ پکڑیں گے. جو اندھیرے کو اندھیرا نہیں کہتے, کاش یہ جملہ سمجھ میں آ جائے. جو لوگ اندھیرے کو اندھیرا نہیں کہتے ان کو یہ رائٹ نہیں کہ اجالے کو اجالا کہیں. جو لوگ کافر کو کافر کہنے کی ہمت نہیں رکھتے انہیں یہ بھی حق نہیں کہ مومن کو مومن کہیں. تمہیں کیا حق پہنچتا ہے مدح صحابہ کا, تمہیں کیا حق پہنچتا ہے مدح اہل بیت کا, جب تم ان کے سامنے حق بولی نہیں بول سکتے. صحابہ جماعت ہے, حق گو جماعت. اہل بیت وجود ہے, حق گو وجود. نہ وہ جماعت باطل سے سمجھوتا کر سکتی تھی, نہ رسول کا گھر باطل سے سمجھوتا کرنے کو تیار ہے.